نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ आज के हम अपने अगले लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के हमारे अहकाम हैं अहकाम रौ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो मखारिज थे 17 मखारिज वो कंप्लीट हो गए हैं। तो अभी सिर्फ हमारे अहकाम रा और इसको 2 पार्ट्स में कन्वर्ट किया है मैंने, और फिर इसके बाद इंशाल्लाह आखिरी जो कायदा रह जाएगा वो कलकला होगा। तो फिर हमारे कवायद भी इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएंगे। तो आज हम अहकाम रौ पढ़ रहे हैं कि रौ को पढ़ने के कौन कौन से तरीके हैं। रौ को पढ़ने के 2 तरीके हैं। तफखीम रौ का मतलब है रौ को मोटा पढ़ना। तरकीक रौ यानी बारीक पढ़ना। तो अगर ये डेफिनेशंस जो अल्फाज हैं ये मुश्किल लग रहे हैं तो आप तफखीम रौ या तरकीक रौ को बेशक याद ना रखें, बस इतना याद रखें कि रौ को पढ़ने के 2 तरीके हैं, मोटा पढ़ना और बारीक पढ़ना। अब मोटा कब कब पढ़ेंगे और बारीक बारीक कब कब पढ़ेंगे वो हम देखेंगे। बारीक तो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आज हम सिर्फ ये देखेंगे कि कौन कौन सी सूरतें होंगी जिसमें हम इसको मोटा पढ़ेंगे। अब तफखीम रौ यानी मोटा कब कब पढ़ेंगे। अगर मंदरजा झैल सूरतों में से कोई सूरत हो तो रौ को मोटा पढ़ेंगे, ठीक है। अब कौन कौन सी सूरतें हैं यहाँ पर 6 नंबर हैं, ठीक है। 6 सूरतें ऐसी होंगी तो रौ मोटा पढ़ा जाएगा। रौ रौ ठीक है। हमने रौ का मखरज भी देख लिया था, यानी रौ जबर वाला हो, यानी रौ के ऊपर जबर होगी तो रौ मोटा पढ़ा जाएगा, ठीक है। रौ साकिन से पहले जबर हो, यानी रौ खुद तो साकिन हो लेकिन उससे पहले जबर हो, ठीक है। ये मैं मिसालें लिखती जाती हूँ बस जस्ट समझाने के लिए। यानी रौ तो खुद साकिन है लेकिन उससे पहले क्या है, जबर है। और यहाँ पर हमने क्या पढ़ा कि रौ खुद जबर वाला है, ठीक है। रौ पेश वाला हो, अब यहाँ पर रौ के ऊपर पेश है। रॉ पेश वाला हो, सॉरी ये दाल लग रहा है, आप इसको रॉ ही कंसीडर करें। रॉ साकिन से पहले पेश हो, यानी उसी तरह के हम अलिफ के ऊपर पेश लगाते हैं, कोई भी यहाँ पर हर्फ हो सकता है, उसके ऊपर पेश होगी और रॉ खुद साकिन होगा, ठीक है। ये 4 सूरतें हो गई, बहुत आसान है। पहला रॉ जबर वाला हो या फिर रॉ साकिन हो लेकिन उससे पहले जबर हो, रॉ पेश वाला हो या फिर रॉ साकिन हो उससे पहले पेश हो। तो इन चारों सूरतों में रॉ को मोटा पढ़ेंगे। अब रॉ साकिन से पहले जेर हो लेकिन रॉ साकिन के बाद हरूफ मुस्तालिया में से कोई हर्फ आ जाए तो रॉ को मोटा पढ़ेंगे। यानी रॉ साकिन साकिन हो और उससे पहले जेर हो, ठीक है। रॉ साकिन है, उससे पहले जेर है, और अब रॉ साकिन के बाद हरूफ मुस्तालिया कौन कौन से हैं ये देखें। अब नीचे हरूफ मुस्तालिया ये है, ठीक है। इसको याद रखने के लिए पूरा कलीमा इसका ऐसे पढ़ा जाता है, खुस्सा ज़गुतिन क़िज़, खुस्सा ज़गुतिन क़िज़, यानी खा स्वाद दौद गईन तो कौफ लो। ये कितने हरूफ हैं, ये 7 हरूफ है, ठीक है। अगर ये 7 हरूफ आ जाए तो फिर रॉ को मोटा पढ़ेंगे, ठीक है। ये मेन कायदा है याद रखने वाला कि जैसे देखें, अब मेर सोद मिर साद मिर स्वाद नहीं पढ़ेंगे यहाँ पर, क्योंकि रॉ के बाद ये जो सौ आ रहा है ना, ये तो ऑलरेडी मोटा पढ़ा जाता है, तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि हमारा रॉ भी मोटा ही अदा होता है। मेर स्वाद, ठीक है। स्वाद हमने पढ़ा था ना, स्वाद मोटा पढ़ा जाता है, गोल मुंह होता है हमारा। तो अब देखें, रॉ साकिन से पहले जेर है और रॉ साकिन के बाद ये हरूफ मुस्तालिया में से एक हर्फ आ गया स्वाद, तो इसको पढ़ेंगे
اس کو اس طرح پڑھیں گے مرصاد، مرصاد، ٹھیک ہے. اسی طرح قرطاس، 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 مرصاد، قرطاس. اور فرقتن، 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 ٹھیک ہے. یہ را کو پور پڑھنے کے، موٹا پڑھنے کے طریقے. اوپر ہم نے پڑھا را زبر را، را زبر را، را یہ دیکھیں را زبر را اور را زبر را میں فرق آ رہا ہے نا، تو اس کو موٹا پڑھنا ہے. را زبر را. اب حمزہ زبر را، آر، را پیش رو، حمزہ پیش را، اور، ٹھیک ہے، اور. تو اسی طرح مرصاد، قرطاس، فرقتن. اور چھٹا رول کیا ہے کہ اگر را ساکن سے پہلے عارضی طور پر زیر آ جائے، ٹھیک ہے، عارضی طور پر زیر آ جائے تو را کو موٹا پڑھیں گے. مثلا عارضی طور پر زیر، یہ ایک گرامر کا قاعدہ ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ جو حمزہ ہے نا، یہ حمزہ ایکچول میں، چلیے آپ اس کو آسانی کے لیے سمجھے کہ اس حمزہ پر نا نارملی کوئی حرکت نہیں ہوتی، لیکن ملانے کے لیے، پڑھنے کے لیے اس پر زیر لگا دی جاتی ہے. تو اس کو ارجعی، ارجعی، ٹھیک ہے. لیکن اگر اس کے پیچھے کوئی حرف ہو، کوئی کلمہ ہو، اگر اس کے ساتھ آپ ملانا چاہ رہے ہیں تو اس طرح بھی ملا سکتے ہیں. لیکن یہاں پر یہ عارضی طور پر ہے، ٹھیک ہے. اسے حمزۃ الوصل کہتے ہیں. آپ اس کو بس اسی طرح سمجھیں کہ اس الف پر بعض اوقات ملانے کے لیے زیر لگائی جاتی ہے، تو پھر یہ عارضی زیر ہوتی ہے کیونکہ یہ اس الف کی اپنی زیر نہیں ہے. تو اس لیے یہاں پر ارجعی، ارجعی اس طرح پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے. امید ہے کہ آپ کو آج کے یہ سمجھ آ گئے رولز. بس بہت آسان ہے، صرف حروف مستعلیہ کو ذہن میں رکھیں تو انشاءاللہ باقی تو بہت چیزیں آسان ہے ذہن میں رکھنے والے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں چاہ رہی تھی کہ ہمارے مخارج الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا اور قواعد بھی تقریباً کمپلیٹ ہونے کے قریب قریب ہے. تو یہ سورہ النصر، اس میں تقریباً وہ سارے قواعد آ رہے ہیں جو ہم نے پڑھے ہیں، اور مخارج بھی سارے ہم نے الحمدللہ پڑھ لیے. تو اس کو ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء، اب دیکھیں اذا، اذا دو اذا، اذا نہیں پڑھیں گے اس کو، اذا پڑھیں گے. کیوں؟ کیونکہ یہ مد اصلی ہے. الف ساکن سے پہلے یعنی خالی الف سے پہلے زبر آ رہی ہے، تو یہ مد اصلی، اس کو دو حرکت پڑھیں گے. اذا جاء یعنی اس کو 4 یا 5 حرکت لمبا کریں گے. کیوں؟ کیونکہ یہ مد متصل آ رہی ہے، ٹھیک ہے. یہ ہمارے وہ رولز ہیں جو ہم نے سب پڑھے ہیں. اذا جاء، آگے نصر اللہ. اب یہ دیکھیں را کو میں موٹا پڑھ رہی ہوں. ہم نے ابھی پڑھا کہ را کے اوپر پیش ہو تب بھی را موٹا پڑھا جائے گا. اور لفظ الجلالہ لام جو ہے، اس کو میں نے اس کو بھی موٹا پڑھا. کیوں؟ کیونکہ ہم نے پڑھا تھا کہ لفظ الجلالہ لام سے پہلے اگر زبر او یہاں پیش آئے تو اس کو موٹا پڑھا جاتا ہے. تو یہاں پر پیش ہے تو اس کو بھی موٹا پڑھیں گے. نصر اللہ، اس کو نصر اللہ ہی نہیں پڑھنا. نصر اللہ لا وہ باریک لام ہو جائے گا. نصر اللہ، اذا جاء نصر اللہ والفتح، والفتح، ٹھیک ہے. ہا پر رکیں گے تو ہا کی آواز باقاعدہ نکلے گی. یہ جب ہم رکتے ہیں تو آخری حرف کو ساکن کرتے ہیں، ٹھیک ہے. والفتح، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس. اب رأيت، را موٹا پڑھا میں نے، وا کو میں نے ایک ہی حرکت پڑھا کیونکہ اس پہ صرف زبر ہے تو یہ ایک حرکت پڑھا جائے گا، یعنی زیادہ لمبا وا لمبا نہیں کریں گے، بس وا، ٹھیک ہے. وا را فوراً را پہ آ جائیں گے. وا را کو بھی ایک حرکت پڑھا لیکن موٹا پڑھا کیونکہ اس کے اوپر را ہے.
सॉरी, रॉ के ऊपर जबर है तो मोटा पढ़ेंगे। वाह रॉ आई। आई क्या है, देखिए या साकिन से पहले जबर आ रही है तो ये या लीन है, ठीक है। वाह रॉ आई। आगे तन सा, तन मैंने यहाँ पर गुन्ना किया इसको मिलाते हुए, क्यों, क्योंकि नून पर शद है, और हमने ये कायदा पढ़ा था कि जब भी नून पर शद होगी और मीम पर शद होगी तो इन दोनों पर गुन्ना किया जाएगा। तो इसको मिलाते हुए गुन्ना भी करेंगे 2 हरकत जितना, और फिर ये मद्दे असली है, इसको 2 हरकत जितना ना को लंबा भी करना है, क्योंकि देखिए अलिफ साकिन से पहले जबर आ रहा है तो मद्दे असली हमने पढ़ा है। और सीन के ऊपर सिर्फ 1 हरकत है, मतलब जबर है तो इसको 1 हरकत जितना लंबा करेंगे, ज्यादा लंबा नहीं करेंगे। वरअयतन्नास, वरअयतन्नास यदखुलून। अब यद जो है, यद दाल पर कलकला हो रहा है, ये हमारा सबसे आखिरी कायदा है, इनको इसको इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। तो मैं ये ज्यादा यहाँ आपको समझाऊंगी नहीं, क्योंकि अभी रूल नहीं पढ़ा। बस याद रखें कि यहाँ पर दाल पर जब रुकते हुए बस दाल की डबल आवाज आ रही है, यद द द, यानी पलट कर आवाज आती है, ठीक है। यद खोलूना, खू को 1 हरकत लंबा करेंगे, लेकिन लू को 2 हरकत जितना लंबा करेंगे, क्योंकि ये वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश आ रही है, तो इसको हमने पढ़ा था, ये वाव मद्दा है, ठीक है। यदखुलूना, ठीक है। खू को लंबा नहीं करना, लू को अलबत्ता लंबा करना है, और ना को भी एक ही हरकत पढ़ेंगे। यदखुलूना फी दीनिल्लाहि, फी में फी को 2 हरकत पढ़ेंगे, या साकिन से पहले जेर आ रही है तो ये या मद्दा है, ठीक है, हरूफ मद्दा में से है, तो या मद्दा हो गई, तो फी को 2 हरकत लंबा करेंगे। दी निल्लाही, दी को भी 2 हरकत जितना लंबा करेंगे, क्योंकि यहाँ भी या साकिन से पहले जेर आ रही है तो ये भी या मद्दा है। निल्लाही, अब देखिए हमने ऊपर नसरुल्लाही, ठीक है, ऊपर रुल्लाही लफ्ज जलाला लाम को मोटा पड़ा, लेकिन यहाँ पर लफ्ज जलाला लाम से पहले जेर आ रही है तो हम इसको बारीक पढ़ेंगे। फी दीनिल्लाही यदखुलून फी दीनिल्लाही, और लफ्जुल जलाला लाम को 2 हरकत जितना लंबा जरूर करना है, क्योंकि इसके ऊपर ये इसको भी ये भी मध्य असली में ही आता है, क्योंकि ये खड़ी जबर 2 हरकत जितना पड़ी जाती है। फी दीनिल्लाही अफवाजा, अफवाजा, ठीक है। आफ पढ़ेंगे, और वा को, ये अलिफ साकिन से पहले जबर आ रही है तो 2 हरकत जितना लंबा करेंगे, मध्य इसलिए यहाँ पर भी, तो अफवाजा। और जा को आप 2 हरकत, 4 हरकत या 6 हरकत जितना लंबा कर सकते हैं, ठीक है। जन नहीं पढ़ेंगे, 1 हरकत इसकी ड्रॉप हो जाएगी पढ़ते हुए, ठीक है। पढ़ते हुए जब हम रुकते हैं, जब साकिन रुकते हैं आकर हम आयत पर, तो फिर अफवाजन की बजाय अफवाजा, यानी 1 हरकत एक जबर गिर जाती है, सिर्फ एक जबर ही पड़ी जाती है, और उसको फिर लंबा किया जाता है 2, 4 या 6 हरकत जितना। ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا फसब्बिह, फसब्बिह, ठीक है। फा को 1 हरकत पढ़ा, सीन को बा के साथ मिलाया, और फिर बा को भी हा के साथ मिलाया, और हा की प्रॉपर आवाज आए, इसको फसब्बिह इस तरह नहीं पढ़ना, क्योंकि हा को हा नहीं पढ़ना और ना ही ख्वा पढ़ना है, ठीक है। इन तीनों में फर्क करना है। फसब्बिह बिहम्दी, हमदी, अब हमदी में मीम का इजहार हो रहा है, मीम साकिन के बाद दाल आ रहा है तो इजहार है, ठीक है, यानी ना तो बा है ना तो मीम साकिन के बाद मीम है, तो उसके दोनों कवायद हमने पढ़े थे, तो यहाँ पर इजहार हो रहा है बिहम्दी, फसब्बिह बिहम्दी रब्बिका, रब्बिका, ठीक है। रॉ को भी मोटा पढ़ रही हूँ क्योंकि यहाँ पर रॉ के ऊपर जबर है। रब्बिका
کا کو لمبا نہیں کرنا، صرف ایک حرکت پڑھ کے چھوڑ دینا ہے کیونکہ یہاں پر صرف زبر ہے، ٹھیک ہے. بعض اوقات بعض افراد ایک حرکت کی بجائے حروف کو 2 یا 3 حرکت جتنا لمبا کر دیتے ہیں، تو وہ غلطی ہو جاتی ہے اور یہ ایک بڑی غلطی ہے. وَاسْتَغْفِرْ وَاسْتَغْفِرْهُ، اگر تو مسلسل پڑھیں گے کیونکہ اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں اور یہاں پر رک بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اس علامت پر ہم رک بھی سکتے ہیں اور اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں. تو اگر تو پڑھیں گے تو وَاسْتَغْفِرْ، بس کی آواز آئے گی، پیش کو نہیں پڑھیں گے. اور لیکن اگر ملا کر پورا آگے پڑھنا ہو تو وَاسْتَغْفِرْهُ وَاسْتَغْفِرْهُ، ٹھیک ہے. اب یہاں پر پھر میں نے را کو باریک پڑھنا ہے کیونکہ یہ را ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے، تو یہ نیکسٹ قاعدہ ہم پڑھیں گے کہ را کو باریک پڑھیں گے. وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ إِنَّهُ، ان میں نون پر 2 حرکت جتنا غنہ کرنا ہے، لیکن اس کو لمبا نہیں کریں گے کیونکہ اس پر ایک زبر ہے، ٹھیک ہے. نا نہیں کرنا، نا لمبا نہیں کرنا، بس انہو ہو کو 2 حرکت کریں گے کیونکہ الٹی پیش ہے، تو یہ بھی حروف مد میں سے آتی ہے، ٹھیک ہے. اس کو الٹی پیش کو بھی 2 حرکت جتنا لمبا کرتے ہیں. انہو کانا کانا، کا کو 2 حرکت جتنا لمبا کیا، الف ساکن سے پہلے زبر آ رہی ہے، اور نون کو 1 حرکت جتنا ہی لمبا کریں گے. نون کو کانا نہیں پڑھنا، کانا انہو کانا توابا توابا، ٹھیک ہے. با کو 2 یا 4 یا 6 حرکت جتنا لمبا کر سکتے ہیں. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ آج کے قواعد بھی آپ کو سمجھ آئے ہوں گے، اور میں نے سوچا کہ تھوڑی سی ایک چھوٹی سی ہم اپنی سورہ کی پریکٹس بھی کر لیتے ہیں. آپ اس کو پڑھیں، بار بار پڑھنے کی کوشش کریں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے زبانوں کی گرہ کو کھول دے تاکہ ہم قرآن کو بہترین انداز سے اور بہترین آواز سے پڑھ سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.